रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ये जो हमने सीरीज़ शुरू की हुई है सेंटेंस को लफ्ज़ ब लफ्ज़ लिखने की, आज उसकी हमारी 5वीं वीडियो है। तो इस 5th वीडियो में आज जो हमारे पास सेंटेंस है वो है एहतियात इलाज से बेहतर है। तो हम इस जुमले को लफ्ज़ ब लफ्ज़ मार्कर के साथ लिखना आपको सिखाएंगे। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। तो सबसे पहले जो हमारे पास लफ्ज़ है वो है एहतियात। वीडियो को मुकम्मल शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दें। इससे पहले जो 3-4 वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आप वो वीडियोस देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास लफ्ज़ है वो है एहतियात। तो हम इस लफ्ज़ को लिखते हैं। सबसे पहले हम अलिफ लिखेंगे। इस के लिए हम जो है मार्कर को थोड़ा सा तिरछा रखेंगे, कुछ इस तरह से, ताकि शेप बने। तो अलिफ और तमाम हरूफ तहज्जी की प्रैक्टिस पर पहले वीडियो अपलोड की जा चुकी है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो अलिफ हमने लिखा, इसको हमने लाइन के जो दरमियान होता है उससे लेकर ऊपर वाली जो लाइन है उनके दरमियान में से शुरू करना है अलिफ को, और अलिफ को नीचे वाली लाइन तक ले जाना है। तो अलिफ हमने लिखा, और इसके बाद हे को हमने लिखने के लिए मार्कर की जो बारीक साइड है उसको इस्तेमाल किया और इसी तरह ऊपर ले गए। तो जब हमने ऊपर लेके जाना है तब हमने मार्कर को मुकम्मल इस्तेमाल करना है, और दंदाना जो है वो हमने बारीक बनाना है, और कुछ इस तरह से। ये अगेन आप देखें, जब हमने जोड़ बनाया तो हमने बारीक से मोटाई की तरफ गए, हम बारीकी से मोटाई की तरफ। तो ये हमने ते और ये अलिफ या लिखा। इसके बाद तोएं डालने के लिए अगेन हमने जो है अलिफ की शेप बनाई और इसको फिर तोएं बना लिया। तो ये लफ्ज़ हमने लिखा एहतियात। इसको हम ज़रा दोबारा लिखते हैं। तो दोबारा लिखने के लिए हम क्या करेंगे, तो अगेन हम अलिफ को लिखेंगे सबसे पहले। अलिफ, हे, ते और ये अलिफ या, एहतियात, एहतियात। इसके बाद जो हमारे पास दूसरा लफ्ज़ है वो है इलाज। तो इसको हम थोड़ा इस पर ज़्यादा टाइम देंगे, तो इसको आपने गौर से देखना है। सबसे पहले एन बनाने के लिए आपने मार्कर को मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल करने के लिए कुछ इस तरह से बनाना है, और फिर आपने मार्कर की ऊपर वाली साइड जो बारीक साइड है उसको इस्तेमाल करने के लिए इसको मुकम्मल शेप दे देनी है, इलाज। फिर पूरे मार्कर को इस्तेमाल करते हुए हम ऊपर गए और लाम अलिफ ला बनाया, ये अलिफ। और जीम अगेन इस पर पहले वीडियोस अपलोड की जा चुकी हैं, आप वीडियो देख सकते हैं। तो इसको हम एक बार फिर से लिखते हैं। इलाज, एहतियात, इलाज। और तीसरा जो लफ्ज़ हमारे पास है वो है से। तो इसको आप गौर से देखिएगा। सबसे पहले हमने सीन के 3 तंदाने बनाने हैं, और ये हमने जो है मार्कर की ऊपर वाली बारीक साइड जो है उसे बनाने हैं। 3 हमने तंदाने बनाए और इसी से हम बारीक साइड से नीचे आए
اب ہم نے پورے مارکر کو استعمال کرنا ہے، اور جب ہم لیفٹ سے رائٹ کی طرف جائیں گے تو ہم مارکر کو باریک کرتے جائیں گے کچھ اس طرح سے۔ تو اس کو ہم ایک بار پھر لکھتے ہیں۔ یہ جو ہے تھوڑی سی یہاں سے خراب ہو گئی ہے، تو اس کو ہم تھوڑا مزید ٹھیک کرتے ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنا ہے اسے لائن کے ساتھ رکھنا ہے سے، تو اس کی نسبت یہ زیادہ ٹھیک ہے، اس کو آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ تو ویسے تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ زیادہ ٹھیک ہے سے، احتیاط علاج سے۔ اور چوتھا جو لفظ ہے ہمارے پاس وہ ہے بہتر۔ تو ابھی ہم اس لفظ کو لکھتے ہیں بہتر۔ پورے مارکر کے ساتھ ہم نے بے بنائی، اور یہ جوڑ ہم نے مارکر کی باریک سائڈ سے بنایا، دندانہ بھی باریک سائڈ سے بنایا، اور تیرے تر بہتر۔ نقطے ڈالنے کے لیے مارکر کو ہم نے 45 ڈگری پر رکھا، یہ ہے، اور اگین بے کا نقطہ۔ تو اس کو ہم ایک بار پھر سے لکھ لیتے ہیں۔ بہتر۔ تو اس کے بعد جو ہمارے پاس آخری لفظ ہے وہ ہے۔ تو اس لفظ کو ہم کئی بار پہلے پریکٹس کر چکے ہیں، لیکن ایک بار مزید ہم اس کو پریکٹس کر لیتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس جو آخری لفظ ہے وہ ہے، تو اس کو ہم لکھتے ہیں ہے۔ تو اس کو اب ہم آرام سے لکھتے ہیں۔ یہ جو دو دندانے یہ مارکر کی باریک سائڈ سے آپ بنائیں گے، پھر باریک سائڈ سے نیچے آئیں گے اور پورے مارکر کو بھی استعمال کریں گے، پھر لیفٹ سے رائٹ آپ جائیں گے تو باریک ہوتا جائے گا یہ کچھ اس طرح سے۔ تو یہ ہم نے جو ہے لفظ لکھا ہے، تو ابھی ہم اس کو مکمل جملے کی صورت میں لکھتے ہیں۔ تو بہتر کو ایک بار مزید لکھ لیتے ہیں ہم۔ بہتر، اوکے۔ تو اس جملے کو ابھی ہم مکمل لکھتے ہیں۔ ابھی زیادہ سکھائیں گے نہیں، ابھی ہم بالکل ایک بار پریکٹس کریں گے۔ آپ سٹیپ بائی سٹیپ ویڈیو کو بیک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی ہم اس کو لکھتے ہیں۔ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ تو یہ ہم نے جملے کو ایک بار مکمل لکھ دیا۔ تو یہ جو نقطے ہیں آپ نے اس کو تقریباً 45 ڈگری کا اینگل بنتا ہے، یہ آپ یہاں سے دیکھیے گا، یہ ایک 90 ڈگری کا اینگل آپ دیکھ رہے ہیں، 90 ڈگری کا۔ تو نقطہ ڈالنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، تقریباً 45 ڈگری کے اینگل پر، یہ یہاں پہ 45 ڈگری بنتا ہے،
تو یہاں آپ دیکھیے گا کہ یہ کیونکہ 45 ڈگری بن رہا ہے تو مارکر کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح سے ہم نے رکھا ہوا ہے۔ تو نقطہ ڈالنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، اسی طرح نقطہ ڈالتے جانا ہے کچھ اس طرح سے۔ نائنٹی ڈگری اور یہ ہے 45 ڈگری، یہ 90 ڈگری۔ تو یہ نقطے کے لیے نقطہ۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ اپنی رائٹنگ کو بہتر بنا سکیں۔ تو اس سے پہلے کی ویڈیوز اگر آپ نے نہیں دیکھیں تو آپ وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ڈسکرپشن باکس میں آپ کو لنکس مل جائیں گے۔ شکریہ۔